नाप लेना सीखा है कि किस तरह नाप लेना है। फिर उसके बाद हमने कटिंग सीखी है, उसके बाद हमने शलवार की सिलाई सीखी है। तो उनके माइंड में बस होता है कि जो औरत है तो वो बच्चों को संभालेगी, वो घर के काम करेगी। घर वाले मेरे सपोर्ट करते हैं। बहुत लोगों के लिए ये सब मुश्किल होता है, वो नहीं कर पाते, हाउस वाइफ ज़्यादातर। जी मेरा नाम इश्मा शिनवारी है। मैं लंडी कोतल से ताल्लुक़ रखती हूँ और मैं सानिया के साथ 3 हफ्तों से काम कर रही हूँ। मैं टीचिंग भी करती हूँ, साथ में अपनी पढ़ाई भी मैंने कंटिन्यू की है। BS साइकोलॉजी कर रही हूँ परशुर यूनिवर्सिटी से, और मुझे भी 3 हफ्ते हो गए कि मैं ये कोर्स कंप्लीट की। जी अभी हमने स्टार्ट किया था शलवार से। तो पहले हमने अखबार से उस पर ड्रॉ करना सीखा है इंची टेप्स के बाद हमने कपड़े पे इंची टेप्स वगैरह से हमने सीखा। हम डायरेक्ट शलवार वगैरह रख कर नहीं सीख रहे हैं। और साथ में हमने कटिंग सीखी है, उसकी सिलाई भी हमने सीख ली है। और अब हम नेक्स्ट उसकी तरफ जा रहे हैं, कमीज़ की तरफ, तो उसकी हमने वो कटिंग सीख ली है। जी इसलिए क्योंकि मैंने अपने गांव में इस तरह की औरतों को देखा है जो अपने घर में रहती है, उनका सिवाय घर के कामों के और कोई जहन नहीं होता। उनके माइंड में बस होता है कि जो औरत है तो वो बच्चों को संभालेगी, वो घर के काम करेगी। तो मेरा ये ख़्याल है कि हम औरतों को मर्दों के साथ साथ चलते रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ जिस तरह महंगाई है तो वो एक मर्द नहीं कर सकता है, तो औरत उसके साथ साथ चलेगी। तो इसलिए मेरा ख़्याल से कि हमें ये सब भी जो हमने सिलाई सीखी है इस वजह से कि हम खुद तो कम से कम अपने कपड़े खुद सिलाई करें, क्योंकि आजकल जितनी महंगाई है तो उसमें तो काफ़ी महंगे हो जाते हैं वो सिलाई पर। दोनों के सेटअप करते हो, मेरा रूटीन किस तरह? मेरे रूटीन में ये रखा है कि स्कूल के बाद मैं थोड़ा सा आराम करती हूँ, उसके बाद बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती हूँ, उसके बाद मैं इधर सिलाई सीखने आ जाती हूँ। और इसी तरह बच्चों के कोर्स वगैरह होता है, प्लानर वो तैयार कर लेती हूँ। और बाकी मैं इधर उधर की एक्टिविटीज़, घर का काम मैंने थोड़ा सा छोड़ा हुआ है, इसलिए वो मेरे लिए मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल है। मेरे बाबा कर रहे हैं और साथ में मेरी अम्मी और मेरे भाई सब सपोर्ट कर रहे हैं। मेरा मैसेज ये होगा कि आप अपने जो सलाहियत अल्लाह ने आपको दी है, आपको सेहत दी हुई है, तो मेरा ये ख्याल है कि आप उसका इस्तेमाल सही तरीके से करें। अपने पेरेंट्स के लिए जो आपने इतना ख़र्चा आप पे किया हुआ है तो आप उसका सिला तो दे सकते हैं। मेरे ख्याल से कि हमें बहुत ज़्यादा गांव में ये बातें बताई जाती है कि आपने पढ़ लिख कर क्या ही कर लिया, आपको तो ना सिलाई आती ना कढ़ाई आती है, तो क्या ही फ़ायदा हुआ आपका एजुकेशन का, आपने जॉब करने नहीं देगा कोई, इसका कोई हमें नहीं पता कि आगे हमें ज़िंदगी में मेरा शौहर मुझे इजाज़त दे कि नहीं दे। तो ये सिलाई, ये कढ़ाई वगैरह घर में मैं इसको रख कर बिज़नेस अपना चला सकती हूँ, मैं ये कर सकती। जी मेरा यही इरादा है कि आगे मैं इस काम को अपने साथ अगर ले चल सकती हूँ तो ठीक है, वरना तो मेरा अपना है कि मैं क्लिनिक खोलूँ और साइकोलॉजी मेरी है तो अपना वही सब्जेक्ट आगे। मेरा नाम सदफ है और मैं हाउस वाइफ हूँ। मेरे 2 बच्चे हैं और उनके साथ मतलब ये काम करना मुझे मुश्किल लग रहा था, लेकिन इन्होंने इतने अच्छे तरीके से ये हमें समझाती है कि हम बहुत कम अरसे में इनसे बहुत कुछ सीख पाते हैं। घर वाले मेरे सपोर्ट करते हैं। बहुत लोगों के लिए ये सब मुश्किल होता है, वो नहीं कर पाते, हाउस वाइफ ज़्यादातर। लेकिन अगर उनका हस्बैंड या मतलब ससुर सास जो भी उनको सपोर्ट करना चाहे तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं। और मुझे फैमिली की तरफ से बहुत सपोर्ट है, इसकी वजह से मैं ये आज कर पा रही हूँ। जी एजुकेशन तो मेरा सेकेंड ईयर है, तो आगे मैं नहीं कर पा रही थी बच्चों की वजह से, लेकिन मैंने सोचा कि मैं अपने घर पे ही मतलब बिज़नेस स्टार्ट कर लूँगी। इसके अलावा मैं सिलाई करना चाहती थी, तो इस वजह से मैं वो करती, बिज़नेस भी करती हूँ, घर के काम वगैरह सब कुछ वो भी संभालती हूँ, बच्चों को भी संभालती हूँ। इसके अलावा मैं आर्ट वर्क भी करती हूँ और अब सिलाई का कोर्स भी मैंने शुरू किया है। घर के जो ख़वातीन हैं वो मतलब ये समझती है कि हम नहीं कर सकते। जो ख़वातीन जो घर बैठ के मतलब सोचती है कि हम कुछ नहीं कर सकते, उनके लिए मेरा ये मैसेज है कि वो घर बैठ के बहुत कुछ कर सकते हैं अपना। आजकल सारी ख़वातीन जो है ना वो अपना बिज़नेस चला रही है, उनको सपोर्ट मिलता है, मुझे भी सपोर्ट किया जा रहा है, और जिसकी वजह से मैं बिज़नेस भी कर रही हूँ, मैं आर्ट वर्क भी करती हूँ, पेंटिंग वगैरह करती हूँ। अब सिलाई का कोर्स भी मैंने शुरू किया और अपने बच्चों को भी संभालती हूँ और घर का काम भी करती हूँ। जी तकरीबन 3 हफ्ते अभी हमने मतलब ये शुरू किया है, 3 हफ्ते से हम इनके साथ काम कर रहे हैं, तो बहुत कुछ हमने सीखा है। मैं नहीं सोच रही थी कि मैं कुछ सीख पाऊँगी, लेकिन पहले मतलब हमें कटिंग करना सिखाया है, फिर वो हमें सपोर्ट मतलब गाइड करती थी। हम अब सिलाई करना हमने शुरू किया, शलवार हमने सीख ली है। इसके अलावा अब हमने कमीज़ पे काम करना शुरू किया है। तकरीबन मतलब दो शलवारें तो हम बना सकते हैं, सी सकते हैं, हमने सीख लिया है। एक दिन में हम एक शलवार बना सकते हैं और कमीज़ पे हमने काम शुरू किया है। डिज़ाइनिंग वो अभी मतलब मज़ीद आगे बढ़कर हम वो भी सीख रहे हैं, साथ साथ में वो भी हमें सिखा रही है। मेरा नाम शैला शिनवारी है और मैं लंडी कोतल से ताल्लुक़ रखती हूँ।
اور میں ایک اسٹوڈنٹ بھی ہوں، ٹیچر بھی ہوں. یہاں پر مجھے 3 ہفتے ہوئے یہ کام سیکھتے ہوئے. اپنا گھر کا کام کر کے میں یہاں پر آتی ہوں سیکھنے کے لیے. اور ثانیہ آپی ہمیں سکھاتی ہے اور بہت اچھی طریقے سے ہمیں ایک ایک پوائنٹ بتاتی ہے. تو میں بہت شکر گزار ہوں کہ یہ ہمارے پاس اتنے جو ہے نا اپنا ٹائم نکال کے ہمارے پاس آتی ہے اور ہمیں سکھاتی ہے. ورنہ آج کل کے زمانے میں کوئی بھی کسی کے پاس نہیں آتا، نہ کوئی کو سکھاتا ہے. اور مشکلات یہ کہ جب وہ مینیج کرنا ہر چیز کو ساتھ چلانا، مطلب گھر کو بھی چلانا ہے، وہ ساتھ میں جو ہے نا اسکول کو بھی چلانا ہے. تو یہ چیزیں مینیج کرنا بہت مشکل ہوتی ہے، لیکن ہمارے گھر والے ہمیں سپورٹ کرتے ہیں اور ہم یہاں تک آتے ہیں، کام سیکھتے ہیں. 3 ہفتے میں ہم نے انچ ٹیپ سے ہم نے ناپ لینا سیکھا ہے کہ کس طرح ناپ لینا ہے. پھر اس کے بعد ہم نے کٹنگ سیکھی ہے. اس کے بعد ہم نے شلوار کی سلائی سیکھی ہے. اور اب جو ہے نا ہمیں قمیص پہ کیسے جو ہے نا آپ نے ناپ لینا ہے. اور ابھی کٹنگ بھی ہمیں سکھائی ہے قمیص کی، تو اس پہ کام چل رہا ہے قمیص کی. 3 سے 4 گھنٹے ہم یہاں پر کام کرتے ہیں. زمان ثانیہ دے اور زما تعلق صدقرم ایجنسی سے دے اور ما بی ایس کرے دے پشاور اقرا یونیورسٹی نا اور فیشن ڈیزائن کی ما بی ایس کرے دے. ما فیشن ډیزاین اقرا یونیورسټي نه وکړو که نه، زه هغه سره سټډي کولو سره ما خپل کار هم سټارټ کړی و. ما کور کې سټیچنګ کولو که نه، هغه ما کولو. هغه نه کله چې زما ډګري کمپلیټ شوله او هغه نه پس ما دا اراده وکړه که نه چې زه خپل بزنس سټارټ کړم. خپل بزنس ما آنلاین سټارټ کو، پیج ما جوړ کړی دی که نه. او هغه سره زه خلکو کورونو ته ځم، شارټ کورس هم ورکوم، 2 months والا کورس ورکوم. سټیچنګ خلکو ته ښیم که نه، جنکو ته څوک څه د کور کې ناستې دي، ما ویلې چې هسې څوک ناست دي چې هغو ته یو څه وښیې که نه سکیل، مطلب هغو دپاره څوک چې کور نه وتی نه شي، هغو دپاره دا ډېر زیات ضروري دي چې څه نه څه زده کړي. ما سره اوس دی کلاس کې 6 سټوډنټ دي او دی نه پهله ما 2 مطلب 2 months کورس ما نور چاته ورکړو. ما دا 6 months کېږي دا کورس سټارټ کړی دی. د خلکو کورونو ته چې ځم چې زه د 2 months کورس ورکوم. دې کې ما 3 بیچ وکړو، 2 مو وکړو، 3 سټارټ کړی دی. یو کې 10 وي او دې کې اوس 6 دي او بل کې 8 وي. دې ته زه اوس پهله د کورس کې چې کوم دی 2 months کورس دې ته ښیم، دې ته زه بیسک ښیم. ایډوانس لا دغو 2 months کې ایډوانس نه زده کېږي. د بیسک کې دې ته زه سټیچنګ کې مکمل شلوار، کمیس، کټنګ او فراک کټنګ، سکرټ وغیره دا شان دي ډیفرنٹ سامان دغو ته زه ښیم ورکې، او هغه سټیچنګ هم او هغه کټنګ هم ورته ښیم. او دې نه علاوه ما فیشن ډیزاین کړی، مطلب فیشن ډیزایننګ کې ډېر څه دي. ما ته اپلیک شولو، زردوزي، هینډ امبرایډري، امبیلیشمنټ، پیچ ورک، دا هر څه ډیجیټل السټریشن. دا د سټیچنګ والا خو د هغو نه زه 5000 علم پر منت 5000 اون علم. او دی باندې خو خیر څه مو یونیورسټي نه کړی دی، دی هغه ډېر زیات دی باندې خرچه ډېره زیاته راځي. ما څه دلته دا کلاس سټارټ کړی و، دا خو زما فرینډ وي او دغو ته ما سټیچنګ کو. ما چې کوم ځای کې دا چاته څه ما دا کورسونه ورکړي دي که نه، هغه زما څوک فرینډ وي، څوک څه ما ته یو فرینډ ووایي چې ما ته هغه ځان سره نور ګروپ تیار کړي، جنکۍ هغه پیدا کړي. هغه ما ته ووایي چې خیر زموږ کور کې تاسو موږ ته د هغه کوئ، او ما سره کور کې سپیس شته نه دی چې زه خپل کور کې دا سټارټ کړم. بس زه په دې وجې باندې خلکو کورونو ته ځم، هلته زه دا ټایم ورکوم دغو ته. زه پر منت 5000 کوم، خو دغو 2 months زه ورکوم کورس. چې کوم تېر شوي دي هغو سره 25 پورې ما وکړو. ما دا 6 months کېږي چې دا کورس ما سټارټ کړی دی. زه د خلکو کورونو ته ځم، 2 months کورس ورکوم. ما د 2 بیچ ختم کړو او د 3 ما سټارټ کړی دی. د 3 بیچونو کې ما سره 25 جنکۍ وي او د هغو نه چې زه چل زده کړم، د هغو زما کار نه ډېرې مطمئنه وي که نه. او د هغو یو کلاس ما ختم کړو، هغو نورو ته وویلو چې مونږ نه دا شان دی، مونږ ته راتله مونږ کور کې دا شان دی کورس کولو که نه. او هغه څوک هغو نورې جنکو ته ویل، هغه ما ته بل بیچ بیا تیار شول، هغو ما ته وویلو چې تاسو دې ته کورس ورکړی دی، مونږ ته هم دا کورس راکړئ تاسو. زه کور کې هم آرډر علم، ما ته سټیچنګ والا آرډر ډېر زیات راځي. هغه باندې زه هینډ امبرایډري کوم که نه، سلمې ستارې والا کار ته کوم او د اډې کار هم کوم، ما ته آرډر راځي. او مطلب ایسټرن او ویسټرن دواړه هغه زه کولی شم، مطلب د فراقونه هر څه ما ته هر څه ښه صحیح راځي.
دا کار که ما یونیورسټي کې 4 ایئرس کې دا کړی دا ډیګري مو 4 ایئرس ول اخیستې دي پریکټیکل ما خپل کور کې په خپل هغه کړی دی ما مطلب مارکیټ والا هغه ما چا سره جاب وغیره کړی نه دی او ما کې خپل ایکسپیرینس دومره وکړم ما ویل چې زه خپله مخکې تللی شم دې کار شوق ما ډېر پیله نه و ما سکول ټایم نه به ما ویلي چې زه فیشن ډیزاینینګ مطلب شارټ کورس کوم که نه ما دا سوچ نه و چې زه به بی ایس فیشن ډیزاینینګ کوم کله چې زه کورم ایجنسي نه دلته پېښور ته رالم او هغه نه پس بیا ما کالج ما ته کورم ایجنسي کې وویلو هغه ځای نه چې زه رالم ما دلته بیا کله ایډمیشن اخیستل اقرا یونیورسټي کې او ما بیا هغه نه پس دا فیصله وکړه چې زه فیشن ډیزاینینګ کې زه به هغه فیلډ علم چې زه څه کې مخکې تللی شم او ما هغه نه بعد دا هغه وکړه چې دې هغه کې زه لاړلم